साबिक DG ISI जनाब जनरल रिटायर्ड हमीद गुल साहब टेलीफोन लाइन पर इस्लामाबाद से शरीक गुफ्तगू हैं, उनका अहम तज्जिया जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, आप समझते हैं कि पाकिस्तान के अस्करी इदारों में, सियासी हलकों में ओबामा के दौरे भारत के हवाले से कोई तहफ़्फ़ुज़ात या खदशात हैं? बिल्कुल भी नहीं। अच्छा, वो बिजनेस ट्रिप पे आया हुआ और कुछ भी नहीं करना उन्होंने, अच्छा, क्योंकि उन्होंने पाबंदी लगाई हुई थी उसके ऊपर कि ये ट्रैकिंग सिस्टम हम लगाएंगे आपके न्यूक्लियर के ऊपर, जिसकी वजह से भारत खफा था। भारत ने तो न्यूक्लियर प्लांट 100 लगाने हैं, तो उन्होंने जो इजाजत दी थी फिर उसके बाद पाबंदी भी लगा दी। उसका नतीजा ये निकला कि प्यूटन ने आके इनको 12 न्यूक्लियर प्लांट बेच दिए। इनकी कंपनियों ने दबाव डाला है के ऊपर कि जनाब हमारा बिजनेस का भट्टा बैठा है, हम तो बंद हो गए, तो आप ये रिस्ट्रिक्शन उठाएं वहां जाके। वो इस चक्कर में आए हैं। और तो दूसरा वो कहते हैं कि अफगानिस्तान में आप पैसा खर्च करो, भारत को कह रहे हैं। हम तो नहीं, हम तो मुक गए हमारे साथ। चाइना को भी उन्होंने कहा है, तो $1 बिलियन, $1 अरब चाइना अफगानिस्तान में इन्वेस्ट कर रहा है। तो इस तरह के ये, लेकिन सारे पत्ते हमारे हाथ में है, तारीख में हमारे हाथ में, अल्लाह ताला ने हमारे हाथ में पत्ते पकड़ा दिए। ठीक है। और लेकिन हमारे यहाँ जो नाअहल की आदत है, अब हर जगह तो काम कर रहे हैं सिर्फ राही शरीफ साहब। बिल्कुल। वो शरीफों में से एक शरीफ जो है वो काम करना कर रहा है, और दूसरा शरीफ है वो बैठा हुआ वो गुस्सा भी कर रहा है और पता नहीं क्या कुछ कर रहा हो। पता नहीं, मुझे समझ नहीं आई थी क्या कर रहे हो। ठीक है। तो गुल साहब ये फरमाइए मजीद कि ये जो ट्रैकिंग डिवाइस हटाने की एक जो मंजूरी दे दी है ओबामा साहब ने, इसका मतलब भारत गलत इस्तेमाल तो नहीं करेगा आपके ख्याल में? और नई सीट मिल सकती उसको यूनाइटेड नेशन की वजह से लिखवा ले, मैं लिख के देने के लिए तैयार हूँ। अच्छा, नहीं मिल सकती, ये बड़े अरसे से चल रहा है। और भारत की हैसियत क्या है, उसने यूनाइटेड नेशन जिसकी वो सीट लेना चाहता है सिक्योरिटी काउंसिल, उसके रेजोल्यूशन को उसने रिजेक्ट किया हुआ है, अभी तक कटा हुआ है उसके तरह। तो कैसे उसको, ऐसे ही है जैसे इजराइल को आप एक सीट दे दें। जॉन केरी को पाकिस्तान भेजकर लॉलीपॉप दे दिया और एक छोटा सा टेलीफोन नवाज शरीफ साहब को कर दिया और उनको इत्मीनान मिल गया। जॉन केरी ये कहने के लिए आए थे ज्यादा परेशान ना होना, हमें तुम्हारी जरूरत है, भारत की जरूरत नहीं है, लेकिन हम उनके पास पैसा है, हम उनका पैसा खींचना चाहते हैं, तो तुम्हें क्या तकलीफ है, खींच। अपेरेंटली ये लग रहा है सर कि अमेरिका जो है पाकिस्तान को लिफ्ट नहीं करा रहा, भारत की तरफ ज्यादा मुतवज्जो है। वो तो हमेशा से रहा था, माँ सिवाय जिन दिनों अफगानिस्तान में रूस मौजूद था, तो उस वक्त मुझे पता है, उस वक्त हमारी जो है वो जरूरत, उनकी जरूरत और हमारी मजबूरी, इसका फायदा उठाते हैं वो। लेकिन उस वक्त जो है हम उनकी जरूरत बन गए थे और हमने खूब फायदा उठाया, न्यूक्लियर भी बना लिया, F-16 भी ले लिए। तो ना वो हमारा दोस्त है, ना हम उसके दोस्त हैं, ना ये अननेचुरल है हमारी उनकी दोस्ती। ये सब मफादात की, हम भी अपने चक्कर चलाते रहते हैं बीच में जो हमारा चलता है। एक टेररिस्ट के साथ दोस्ती कर रहा है जिसको उन्होंने खुद कहा हुआ था कि हम वीजा नहीं देते क्योंकि इसने टेररिज्म किया हुआ है। यानी इंतहा पसंद जमात का जो सरबराह है उसको तो उन्होंने पाल के रखा हुआ है और उनकी मजबूरी है, उन्होंने अपना माल बेचना है और उनका बिक नहीं रहा कहीं दुनिया के अंदर। ये एक मुल्क है जिसके पास इस साल सिर्फ उन्होंने $27 अरब का लेना है असला सिर्फ इस साल में। तो मुझे बताए कि उनकी राल नहीं टपकेगी और वो अपने प्रेसिडेंट को नहीं कहेंगे जाओ, क्योंकि एक प्रेसिडेंट है ही क्या बेचारा, गुआंतानामो बे 6 साल में बंद नहीं करवा सकता जो वादा करके आया था। इसे क्या करवाया है, बेचारे को भेज दिया धकेल के। तो ये तो मकैया आदमी है, काला आदमी बेचारा, व्हाइट हाउस के अंदर फंस गया हुआ लेम डक है, उसको छोड़े पड़े, इसको अहमियत मत दे। ठीक है, भारत कुछ भी नहीं कर सकता। तो ये बात कि वो चीन के खिलाफ खड़ा कर रहे हैं, अब वो भूल जाइए उसको। अब चीन बहुत आगे चला गया और चीन की मईशत की वजह से इनका, अब चाइना का 13,000 बिलियन डॉलर उसके ऊपर कर्जा है बाहर राष्ट्र, और इसके अलावा बेशुमार कंपनियां उनकी खरीद ली हैं, उन्होंने सब कुछ कर लिया। अब चाइना को कहाँ निकालते हैं। राहील शरीफ साहब ने एक अच्छा जेस्चर दिया और ये जो तासुर था कि ओबामा भारत चले गए, पाकिस्तान नहीं आए, अमेरिका पाकिस्तान को लिफ्ट नहीं करा रहा, भारत की तरफ मुतवज्जो है, इसको काउंटर करने के लिए राहील शरीफ, क्या खूबसूरत टाइमिंग है राहील शरीफ। जी जी बिल्कुल, मैं यही चाह रहा था कि हमारी सियासी क़यादत सफारती सतह पे ये ऐसी चीजों को काउंटर क्यों नहीं कर पाती, सब कुछ फौज नहीं करना सर फिर। जी, और मिले किससे हैं जाके, वो जनरल फान को मिले हैं। और फान क्या है, वो डेप्टी चेयरमैन है
ملٹری کمیشن کا ملٹری کمیشن ہے وہ سب سے طاقتور باڈی ہے وہاں پہ چائنا کے اندر. ٹھیک ہے, بہت طاقتور, یعنی یا پریزیڈنٹ طاقتور ہے یا وہ ملٹری کمیشن کا چیئرمین جو ہوتا ہے وہ طاقتور ہوتا ہے. تو رحیل شریف یہ وہ چائنا کا سسٹم تو یہ اس سے ملے ہیں اور اسے پوری کمٹمنٹ دے دی ہے کہ ہم پاکستان کو ہر لمحے میں ہر سال صورت کریں گے, کوئی فکر کی ضرورت نہیں ہے. یہ اب بھی تاریخ کے دھارے کے الٹے رخ پہ کھڑا ہوا ہے نریندر مودی. بہت سارے اور چیزیں ہیں جو میں بیان نہیں کر سکتا ہوں, لمبی بات ہو جائے گی, لیکن آپ سمجھیں کہ آپ کے حق میں دھارا چل رہا ہے, ان کے خلاف چل رہا ہے. ٹھیک ہے, اب جتنا وہ زور لگائیں گے اتنا ہی ان کا پٹڑا ہوگا. تو دھارا ہماری فیور میں شاید اس لیے چل رہا ہے کہ نیٹو فورسز کی افغانستان سے بڑی تعداد میں انخلا کے بعد پاکستان کی اسٹریٹجک حوالے سے ویلیو بڑھ گئی ہے, اور شاید امریکہ بھی اس ویلیو کو, اس حقیقت کو سمجھتا ہے, اس اہمیت کو سمجھتا ہے. ہاں جی, یہ ایگزیکٹلی آپ صحیح سوچ رہے ہیں. وہ اس کو امریکہ کو احساس ہے. ابھی ہنری کسنجر کی نئی کتاب آئی ہے جس میں اسے ورلڈ آرڈر کے اوپر بات کی, اور اس نے کہا کہ اب چین کو اور اسلام کو شامل کیے بغیر آپ نیا ورلڈ آرڈر تشکیل نہیں دے سکتے. جو آپ کا موجودہ ورلڈ آرڈر ہے وہ کلیپس کر گیا, آپ کو شکست ہو گئی ہے میدان جنگ میں, اب آپ اس کو سوچیں. تو وہ یہ ایسا نہیں ہو سکتا. بھارت نہیں ہے ان کے لیے, بھارت وہ ان کو جنون ہے ایک عرصے کے انبار لگانے کا, اور ان کے فوجیوں کو امریکہ نے جیسے کرتے ہیں دام میں اتار لیا ہوا ہے. وہ کہتے ہیں کہ نئے نئے کھلونے تمہیں دیں گے, تم ہم سے لو. وہ ساری بات ہے, جب کمیشنیں چلتی ہیں سب کچھ ہوتا ہے جیسے ہمارے ہوتا ہے ادھر بھی ہوتا ہے. بھارت کی سرحد ڈائریکٹلی کوئی نہیں لگتی افغانستان کے ساتھ, اور آلریڈی بھارت جو ہے اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ کر چکا ہے, اپنے قونصل خانے وہاں پہ بنا چکا ہے, تو اس کو اپنی انویسٹمنٹ, اپنے قونصل خانے خطرے میں نظر آ رہے ہیں. تو سب کچھ انویسٹمنٹ ہار گیا نا بھارت وہاں پہ, وہ اپنی گریٹ گیم ہار گیا, امریکہ بھی ہار گیا. اور آپ سمجھتے ہیں اشرف غنی کا جو جھکاؤ پاکستان کی طرف ہوا ہے وہ امریکہ کی اجازت کے بغیر ہوا ہے. حکمران کون ہے افغانستان میں؟ کیا اشرف غنی حکمران ہے جس کی پارٹی ہے نہ کچھ ہے؟ کس نے بنایا؟ امریکہ نے بنا دیا ہے اس کو, اور امریکہ نے اس کو کہا کہ بھائی آپ چھوڑو پڑے, بھارت سے آپ ادھر جاؤ, تو وہ ادھر آئے ہیں, وہ آپ کو ملا رہے ہیں اس کے ساتھ. تو ہم سمجھے ذرا, آپ مجھے بتائیں کہ کیا کرزئی جو پاکستان کے خلاف بولتا تھا کیا وہ حکمران تھا وہاں پہ؟ نہیں, قطع نہیں تھا. اب اشرف غنی کوئی حکمران ہے؟ بالکل نہیں. ٹھیک ہے, کوئی بھی نہیں ہے حکمران. تو اس کا مطلب یہ ہوا گل صاحب کہ عالم یہ ہے کہ اس کے 25 ممبر کی اس نے کیبنٹ چنی بڑے عرصے کے بعد, اور اس میں سے 11 بندے جو وہ نکل گئے کہ جی وہ تو ڈبل نیشنلٹی ہے ان کی, جو وہ رہ نہیں سکتے, اور آئینی طور پہ نکل گئے. اب بتائیں, ابھی تو اس کی کابینہ نہیں بنی, مکمل نہیں ہوئی, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. امریکہ نے اس کو سمجھایا ہے کہ دیکھو ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ تمہارے تعلقات, تو اس نے کہا ٹھیک ہے, یہ تو ہمارا فطری طور پہ اور تاریخی طور پہ اور عقائد کے لحاظ سے اور جغرافیائی طور پہ پاکستان کے ساتھ معاملہ بنتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ امریکہ کی اس وقت مجبوری ہے پاکستان کا ساتھ دینا, اور بظاہر وہ انڈیا کا ساتھ دے رہا ہے, جیسے پنجابی میں کہتے ہیں کہ سجی دکھا کے کھبی مارنا. امریکہ نے وہ اسٹریٹجی اپنائی ہے. امریکہ جو ہے نا اس پالیسی یا اسرائیل بناتا ہے یا پھر ان کا کارپوریٹ امریکہ بناتا ہے. کارپوریٹ وہ ہے یعنی جو بزنس کرتے ہیں, وہ جو ان کی بڑی بڑی ملٹی نیشنلز ہیں جن کی فیکٹریاں بند پڑی ہوئی ہیں, جن کے پاس جاب ختم ہو گئے ہیں, تیل کی قیمتیں گرنے سے 2.5 لاکھ جاب ہی ختم ہو گئے ہیں امریکہ کے اندر. وہ اب کہتے ہیں کہ جاب کریٹ کرو, جب تک آپ خریدیں گے نہیں چیزیں تو ان لوگوں کو جابز کیسے ملیں؟ کا یہ ہوتا ہے کہ آپ آرڈر پلیس کرتے ہیں تو پھر اس کے بعد وہ کام شروع کر دیتے ہیں, فیکٹریاں کھل جاتی ہیں, لوگوں کو بلا لیتے ہیں.